वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। गजा की सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। मक्का मुकर्रमा में किए गए फैसलों पर पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद बढ़ाने पर इत्तिफाक। वज़ीर-ए-आज़म का सरमायाकारी के लिए जामी प्रोग्राम मुरतब करने और सऊदी वज़ीर ख़ारजा की क़यादत में वफ़द पाकिस्तान भेजने पर इजहार तशक्कुर। IMF ने 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की आखिरी किस्त की मंजूरी दे दी। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक रकम पाकिस्तान को रवां हफ्ते मौसूल हो जाएगी। कर्ज प्रोग्राम की आखिरी किस्त मिलने से ज़र मुबादला के ज़खायर 9 अरब डॉलर हो जाएंगे। IMF की जानिब से जल्द एलामिया जारी किए जाने का इम्कान। रवां माली साल पाकिस्तान की शरह नमू 3% रहने का इम्कान। जून तक महंगाई कम होकर 20% तक आ जाएगी। ज़र मुबादला ज़खायर 4.5 अरब डॉलर से बढ़कर 8 अरब डॉलर हो गए। IMF इलामी के मुताबिक 9 माह की स्टैंड बाई अरेंजमेंट के तहत 3 अरब डॉलर का कर्ज दिया। पाकिस्तान ने इस्लाहात पर अमल दरामद करते हुए गरीब तबके को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। मौशी इस्तेहकाम और कर्ज अदायगी को यकीनी बनाया गया। गजा में अमन के बगैर दुनिया में अमन मुमकिन नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के इख्तितामी सेशन से खिताब। कहा, दुनिया का अमन गजा में मुस्तकिल अमन से जुड़ा है। हमने इस बात को महसूस किया, दुनिया भी अच्छी तरह समझ ले। मजीद कहा, पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से बुरी तरह मुतासर हुआ। सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। कर्जों का जाल मौत का फंदा बन गया। मईशत की बेहतरी के लिए इस्लाहात करना होंगी। आलमी मंडी में महंगाई की वजह से तरक्की पजीर ममालिक की मईशतें मुतासर हुई। किफ़ायत शारी की पॉलिसी पर सख्ती से अमल पैरा हैं, दिखावा नहीं कर रहे। वज़ीर-ए-आज़म से रियासत में मलेशियन हम मनसब अनवर इब्राहीम की मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ ने अनवर इब्राहीम को दौरे पाकिस्तान की दावत दी। वज़ीर-ए-आज़म से सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान की मुलाकात। तवानाई के शोबे में ताउन बढ़ाने पर गौर। डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार भी मुलाकात में मौजूद रहे। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स की शहबाज शरीफ से मुलाकात। पाकिस्तान में पोलियो के खात्मे से मुतल्लिक़ गुफ्तगू। स्टेट बैंक का मुसलसल 7वीं बार शरह सूद 22% पर बरकरार रखने का ऐलान। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया, जिसके मुताबिक 2 माह के लिए शरह सूद बरकरार रखने का फैसला किया गया। ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्तहकम हो रहे हैं। इस बात पर संजीदगी से गौर किया जाए कि हमारा मुल्क आज कहाँ खड़ा है। इस बात को सोचा जाए, क्या ये अवाम के नुमाइंदा पार्लियामेंट है? कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान कहाँ है आज? कब तक हम ये सोचते रहेंगे, भीख मांगते रहेंगे उनके दरवाजों पर बैठकर? इस बार तो बाकायदा असेंबलियां बेची गई हैं। मौलाना फजल रहमान का मुबैना धांधली के खिलाफ मिलियन मार्च का ऐलान। कहा, हमें रोकने की कोशिश करने वाला अपनी मुसीबत को खुद दावत देगा। सरबराज UI का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, इलेक्शन में ज्यादा सीटें PTI ने जीती। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो हुकूमत PTI के हवाले कर दे। एहतजाज करना तहरीक इंसाफ का हक, उन्हें जलसे की इजाज़त दी जाए। इस बार असेंबलियाँ बेची और ख़रीदी गईं। हमने जमहूरियत बेची और अपने हाथों से अपने आका बनाए। मईशत की हालत यह है कि 1 अरब डॉलर के लिए IMF की मिन्नत तरले किए जाते हैं। नौ मई के ऊपर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए और जो भी रिस्पांसिबल हो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। हम तो समझते हैं 9 मई मोहसिन नकवी और IG पंजाब का ड्रामा है। हम समझते हैं 9 मई एक साजिश थी कि तहरीक इंसाफ को कैसे इक्तदार से और अवाम के मैंडेट से रोका जाए। 9 मई मोहसिन नकवी और IG पंजाब का ड्रामा था। रहनुमा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल असद कैसर का कौमी असम्बली में तवज्जो दिलाओ नोटिस पर इजहार ख्याल। 9 मई तहरीक इंसाफ के खिलाफ साजिश थी। 9 मई की इंक्वायरी के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। हमें जलसे करने से रोका जा रहा है। उमर अयूब समेत दीगर साथियों पर एहतजाज करने पर मुकदमा दर्ज किए गए। क्या मुल्क में आइन मुअत्तल है? पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर पटेल ने कहा, PTI अपने चेयरमैन को छुड़ाने के लिए जेल पर हमला करने की कोशिश कर रही है।
سابق اسپیکر نے پوچھا کس قانون کے تحت جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی؟ یہ اسی قانون کے تحت ہو رہا ہے جس کے تحت آپ پروڈکشن آرڈرز جاری نہیں کرتے تھے۔ کسی بھی ڈائلاگ کے بارے میں کسی بھی ادارے سے پارٹی کے کسی کینڈیڈیٹ نمائندے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ کوئی بات کرے۔ ہماری کوئی ڈائلاگ بیک ڈور نہیں ہو رہی۔ جس دن بات چیت ہوئی یا کوئی ہمارا ارادہ ہوا فردر جانے کا، ہم میڈیا کو انشاءاللہ تعالی بتائیں گے۔ کسی ادارے کے ساتھ بیک ڈور مذاکرات نہیں ہو رہے، پارٹی کے کسی نمائندے کے پاس ڈائلاگ کا اختیار نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا مذاکرات ہوئے تو باقاعدہ بتایا جائے گا۔ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے بانی پی ٹی آئی نے علی مین کنڈاپور، عمر ایوب اور شبلی فراز کو مینڈیٹ ضرور دیا ہے، لیکن کوئی بات چیت نہیں ہو رہی۔ آئین میں ڈپٹی وزیر اعظم کا کوئی عہدہ نہیں، یہ عہدہ آصف زرداری نے بنایا تھا۔ سیاسی جماعتوں سے مذاکرات ہونے چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی پاور شیئرنگ کی بجائے عوامی سیاست پر یقین رکھتے ہیں، اداروں کو خود کو بدلنا ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا پی ٹی آئی سے مذاکرات سے اظہار لا علمی، کہا جو ڈیل کر رہے ہیں ان سے پوچھیں، پی ٹی آئی سے ڈیل کا علم نہیں۔ ای سی ایل سے نام کمیٹی جائزہ لے کر نکالتی ہے۔ طلال چودھری نے کہا مذاکرات کے نام پر بلیک میل نہیں ہوں گے، کسی کو وفاق پر حملے کی اجازت نہیں دیں گے۔ وزیر اعظم کے دورہ سعودی عرب پر منفی پروپیگنڈا کیا گیا، پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ راولپنڈی کی ڈالا جیل میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت 3 مئی تک ملتوی۔ نیب کے مزید 4 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے، ایک پر جرحا مکمل کر لی گئی۔ کیس میں مجموعی طور پر 25 گواہان کے بیانات ریکارڈ ہو چکے، 16 پر جرحا مکمل کر لی گئی۔ حکومت نے 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس سے منسلک 8 افراد کے نام ای سی ایل سے نکال دیے۔ اعظم خان کا نام بھی ای سی ایل سے خارج۔ بانی پی ٹی آئی، بشرا بی بی، زلفی بخاری اور دیگر کے نام شامل رہیں گے۔ گندم کی سرکاری خریداری شروع نہ ہونے پر کسان حکومت کے خلاف سراپا احتجاج۔ لاہور کے جی پی ایس چوک پر پولیس سے جھڑپیں، پنجاب اسمبلی جانے کی کوشش پولیس نے ناکام بنا دی۔ لاٹھی چارج کے بعد 29 کسانوں کو گرفتار کر لیا، زیر حراست کاشتکاروں کو مختلف تھانوں میں منتقل کر دیا گیا۔ چیئرمین خالد حسین باٹ کہتے ہیں کسانوں کو ان کی محنت کا صلہ ملنے تک احتجاج جاری رہے گا، ہمارا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں، سرکاری قیمت پر گندم خریداری کا حق مانگ رہے ہیں۔ گندم کے بحران پر پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن ارکان کا احتجاج، کسان کی زندگی آسان کرو کے نعرے۔ گندم کے مسئلے پر بات کرنے کی اجازت نہ ملنے پر اپوزیشن ارکان کا ایوان سے واک آؤٹ، پنجاب اسمبلی کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر احتجاج۔ سمیع اللہ خان نے کہا اسمبلی میں سیاست پوائنٹ سکورنگ کو وقت دیا جاتا ہے، حقیقی مسائل پر بات کرنے کی اجازت نہیں۔ اجلاس میں 9 منتخب ارکان ملک فیاض، محمد نواز، شعیب صدیقی، ممتاز چانگ نے حلف اٹھایا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس آج صبح 11 بجے تک ملتوی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسمبلی عظمیٰ بخاری کا کہنا ہے کہ کسی کو کسانوں کی آڑ میں سیاست چمکانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ کچھ سیاسی لوگوں نے کسانوں کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے، کسی کسان رہنما کو گرفتار نہیں کیا۔ پنجاب حکومت کسانوں کے حقیقی نمائندوں سے رابطے میں ہے، ایک مخصوص جماعت گندم کے معاملے کو سیاسی رنگ دے رہی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں پنجاب حکومت کسانوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ نگران حکومت نے گندم درآمد کرنے کا غلط فیصلہ کیا، جس بھی افلاطون نے یہ فیصلہ کیا اسے سزا ملنی چاہیے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی گفتگو، کہا وافر گندم ہونے کے باوجود $1 ارب کی گندم منگوا لی گئی۔ وزیر اعظم نے پاسکو کا گندم کا ہدف بڑھا دیا ہے، صوبوں کو بھی کسانوں سے بات چیت کرنی چاہیے۔ جماعت اسلامی آج پورے ملک میں احتجاج کرے گی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ کسان لاوارث نہیں، اہم شاہراہوں پر دھرنے دیں گے۔ جی پی چوک لاہور میں کسانوں کی گرفتاریاں اور تشدد ناقابل قبول ہے، حکومت اپنی غلط اور ناکام زئی پالیسی کی اصلاح کی بجائے فسطائیت پر اتر آئی۔
FBR का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम नाकाम क्यों हुआ, वजूहात सामने आ गईं। रिपोर्ट के मुताबिक अमल दरामद में सनती शोबे ने मुज़ाहमत की। ब्यूरोक्रेसी की नाअहली, लाइसेंस रखने वाली कंपनी की नातजुर्बाकारी भी नाकामी की वजह बनी। निज़ाम सोच बिचार और मकामी सनत की सूरत हाल को समझे बगैर नाफिज किया गया। रावलपिंडी में मरी रोड पर भाबड़ा बाजार में मुबैना पुलिस मुकाबला, फायरिंग के तबादले में डॉल्फिन एहलकार इस्माइल शहीद, एक एहलकार जख्मी हो गया। पुलिस के मुताबिक कार सवार मुल्जिमान डकैती के बाद फरार हो रहे थे, एहलकारों को देखकर फायरिंग कर दी। कराची में शहरी के अगवा में मुलव्वस एंटी व्हीकल कार लिफ्टिंग सेल के 3 एहलकार गिरफ्तार। एडिशनल IG कराची के हुक्म पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए सब इंस्पेक्टर मुख्तियार अहमद, ASI रमजान, कांस्टेबल शमशेर को हिरासत में ले लिया। अगवा बराए तावान का मुकदमा दर्ज।